अस्सलाम वालेकुम। जॉब्स एंड इंफो नेटवर्क में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में कौन सी जॉब्स अनाउंस्ड हुई हैं और आपने उन पर कैसे ऑनलाइन अप्लाई करना है, आपकी क्वालिफिकेशन और एज क्या होनी चाहिए। तो अप्लाई करने के लिए हमने इनकी ऑफिशियल वेबसाइट और फॉर्म ओपन किया हुआ है, जिसे आपने सही तरीके से फिल कर एंड करके जो है सबमिट करना है। तो सबमिट करने से पहले आपने मेक श्योर करना है कि फॉर्म आपने सही तरीके से फिल किया हो। तो आपको फिल करने का तरीका भी बताएंगे। अगर आप पॉइंट की भी मिस्टेक करते हैं तो हो सकता है कि आपकी पूरी एप्लीकेशन ही रिजेक्ट हो जाए। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप ये हमारा व्हाट्सएप का जो नंबर है सेव करके हमें मैसेज भी कर दें, ताकि व्हाट्सएप स्टेटस पे जो हम जॉब्स के ऐड लगाते हैं और अपडेट्स लगाते हैं वो आपको बआसानी वहां से मिलती रहें। और ये हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें। इसे सब्सक्राइब करने का फ़ायदा ये होगा कि आपको इसी तरह की जॉब्स के रिलेटेड वीडियोस जो हैं वो यूट्यूब पर मिलती रहेंगी हमारे चैनल के ज़रिए। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप के ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें, ताकि वहाँ वहाँ से भी आपको अपडेट्स जो हैं वो हासिल होती रहें। तो चलते हैं, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सीट का नाम है आईटी ऑफिसर। ठीक है, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में है आईटी ऑफिसर। और प्लेस ऑफ पोस्टिंग आपकी कराची और लाहौर में होगी। वो आपने अप्लाई करते वक्त खुद चूज़ करना होता है कि किस सिटी में आपकी जो है ज्वाइनिंग होनी चाहिए। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लें। तो यहाँ पे एजुकेशन मेंशन है, मिनिमम बैचलर्स आर इक्विवेलेंट इन एनी डिसिप्लिन ऑफ आईटी एंड और कंप्यूटर साइंस फ्रॉम आ लोकल और इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी कॉलेज इंस्टीट्यूट रिकॉग्नाइज्ड बाय एचईसी ऑफ पाकिस्तान। तो इसका कहने का मतलब ये है कि आपकी कम से कम 14 साल तालीम होनी चाहिए, जिसमें आपने कंप्यूटर साइंस को पढ़ा हो। आईटी के रिलेटेड आपकी जो है क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो हम सजेस्ट आपको यही करेंगे कि अगर आपने आईटी में नहीं भी पढ़ा हुआ तो आप फिर भी अप्लाई करें, क्योंकि इसमें आपकी सिलेक्शन के चांसेस इस तरह हो सकते हैं। क्योंकि काफ़ी सारे लोग इस तरह होते हैं कि वो उन्होंने बीए किया होता है, सिंपल बीए, उसमें वो आईटी तो पढ़ा नहीं होता। अब कंपटीशन जब कम होता है तो फिर वो आपको भी बुला लेते हैं इंटरव्यू के लिए या टेस्ट के लिए, जो भी उनका क्राइटेरिया होता है। आमतौर पर ये ऑनलाइन इंटरव्यू ले लेते हैं, डायरेक्ट इनका टेस्ट वगैरह नहीं होता। जूम ऐप पे आपको मोबाइल पे ही इंटरव्यू यानी कि देना पड़ता है। ये आपका एक प्लस पॉइंट है इनका। तो दूसरा ये कि एज आपकी मैक्सिमम 27 साल होनी चाहिए, इससे आपकी एज ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अप्लाई तो फिर भी हो जाएगा अगर ज़्यादा होगी, लेकिन वो हो सकता है कि आपकी एप्लीकेशन जो है रिजेक्ट हो जाए। तो अगर कुछ दिनों का फ़र्क है, एक महीने का फ़र्क है, तो फिर तो आप अप्लाई कर लें, मे भी कि वो भी एक्सेप्ट हो जाए। और एक्सपीरियंस इसमें बिल्कुल रिक्वायर्ड नहीं है। अगर आप बिल्कुल फ्रेश भी हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेश ग्रेजुएट्स शुड अप्लाई। ठीक है, उसके बाद ये है कि कैंडिडेट्स हैविंग 1 ईयर ऑफ एक्सपीरियंस इन एनी फील्ड ऑफ आईटी शुड बी प्रेफर्ड, विल बी प्रेफर्ड। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि अगर आपका एक्सपीरियंस है किसी भी आईटी शोबे में, आईटी के रिलेटेड आपने कहीं भी जॉब अगर की हुई हो तो आपको प्रेफरेंस दी जाएगी। वैसे अगर आपने नहीं भी आपका एक्सपीरियंस, तो फिर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई आपको करना चाहिए। तो अप्लाई करने की लास्ट डेट 11 मई 2026 है। और अप्लाई करने के लिए आपने इस वेबसाइट को गूगल से ओपन कर लेना है। तो आपने सिंपली मोबाइल में या कंप्यूटर में गूगल क्रोम को ओपन करना है और आपने इस लिंक को वहाँ पे टाइप करना है। तो जैसा कि हमने आपके सामने ये वेबसाइट ओपन की हुई है, आप यहाँ से देख सकते हैं कि siddharthhaider.com.pk आपने लिख के सर्च करना है तो आपके सामने सबसे पहले ये वाली वेबसाइट ओपन हो जाएगी। इसका इंटरफेस होम पेज आपके सामने आएगा। आपने सिंपली करियर्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो ये आपके सामने इनकी जितनी भी जॉब्स इस वेबसाइट के थ्रू आई होती हैं वो ओपन हो जाती। तो जब ये आपके सामने इंटरफेस आ जाए तो आपने स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते थोड़ा सा नीचे जाएंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं बैच हायरिंग वैकेंसी एट नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान। इसका जो नीचे सेक्शन बना हुआ है आईटी ऑफिसर, ठीक है ना। अब ये यहाँ से वो आप ऐड देख सकते हैं जो मैंने पहले आपको भी पढ़ के सुनाया है। और यहाँ पे क्लिक करके आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है। फॉर्म ओपन हो जाएगा। आप जैसे ही इस पे क्लिक करें तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं हमारे पास एक एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो गया है। अब यहाँ पे आईटी ऑफिसर बाय डिफ़ॉल्ट सेट होगा, इसको आपने नहीं छेड़ना। और यहाँ पे क्लिक करके आपने कराची या लाहौर चूज़ कर लेना है। तो यहाँ पे चूज़ करने के बाद फिर नीचे आपने अपना फुल नेम टाइप करना होता है, जो आपके CNIC कार्ड पर आपका नेम लिखा होता है। उसके बाद अपने फादर का नेम आपने इधर ऐड करना है। यहाँ पे क्लिक करके आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ चूज़ करनी है और आपकी एज खुद ब खुद कैलकुलेट होकर यहाँ पे शो हो जाएगी। तो स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपका CNIC नंबर आएगा, आपने लिखना है।
اور اس کے بعد اپنی ای میل آپ نے ادھر لکھنی ہے. اس کے بعد نیشنلٹی آپ نے یہاں پہ پاکستانی چوز کر لینی ہے. اور ریلیجن آپ نے یہاں پہ اپنا اسلام چوز کرنا ہے. اس کے بعد جینڈر آپ نے یہاں پہ چوز کرنا ہے، میل ہیں یا فیمیل ہیں. اس کے بعد پلیس آف پوسٹنگ آپ کی یہاں پہ آ جائے گی، سوری پلیس آف ڈومیسائل، ٹھیک ہے نا، جس ڈسٹرکٹ کا آپ کا ڈومیسائل بنا ہوا وہ آپ نے یہاں پہ چوز کرنی ہے. اس کے بعد سٹی آف ریزیڈنس، یہاں پہ اپنی سٹی آپ نے چوز کرنی ہے. اگر آپ کی سٹی اس میں نہ ہو تو آپ اپنا ضلع ہی یہاں پہ سلیکٹ کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ آپ نے اپنا موبائل نمبر لکھنا ہے، آپ نے 3 سے سٹارٹ کرنا ہے اور اپنا کمپلیٹ موبائل نمبر یہاں پہ ٹائپ کر دینا ہے. اس کے بعد سیکنڈری فون نمبر آپ نے ادھر لکھ دینا ہے، کوئی اور فون نمبر ضروری نہیں ہے، اگر آپ کا کوئی ہے تو آپ یہاں پہ ٹائپ کر سکتے ہیں. اس کے بعد کمپلیٹ میلنگ ایڈریس، یہاں پہ آپ اپنا میلنگ ایڈریس لکھیں گے. اس کے بعد یہاں پہ اسٹریٹ ایڈریس آ جاتا ہے، پھر ایڈریس لائن 2 ہے، سٹی ہے یہاں پہ. اور یہ ضروری نہیں ہے، یہ سارا سیکشن جو ہے نیچے ضروری نہیں ہے، اگر آپ فل کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. یہ کرنے کے بعد آپ نے نیچے اسکرول ڈاؤن کر کے ایجوکیشن اپنی ایڈ کرنی ہوتی ہے، کوالیفیکیشن وغیرہ. تو یہاں پہ آپ نے بتانا ہے کہ آپ فریش ہیں یا آپ نے کوئی ایکسپیرینس آپ کا ہے. تو آئی ایم آف فریش گریجویٹس، ٹھیک ہے. اگر آپ کا ایکسپیرینس نہیں ہے تو آپ نے یس پہ کلک کر دینا ہے، اگر آپ کا ایکسپیرینس ہے تو آپ نے نو پہ کلک کر دینا ہے، کیونکہ اوپر لکھا ہوا ہے آئی ایم اے فریش گریجویٹس. اس کے لیے آپ نے نیچے آنسر دینا ہوتا ہے کہ فریش ہوں یا ایکسپیرینسڈ ہوں، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پہ اپنی آپ نے ڈگری سلیکٹ کرنی ہے، جو بھی آپ کی ہائیسٹ ڈگری ہو آپ نے صرف اپنی ہائیسٹ لیول کی ڈگری ہی ایڈ کرنی ہے. اس کے بعد نیم آف انسٹیٹیوشن آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے. اگر آپ کا انسٹیٹیوشن اس میں موجود نہ ہو تو آپ ادر کے آپشن پہ کلک کریں گے، یہاں پہ ایک مزید ایک باکس اوپن ہوگا، پھر آپ نے وہاں پہ مینولی اپنی یونیورسٹی یا اپنا بورڈ لکھ دینا ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ فرام ٹو ڈیٹ لکھنی ہوتی ہے کہ آپ کی ڈگری کا ڈیوریشن کیا رہا ہے. اس کے بعد اسکرول ڈاؤن کر کے نیچے گریڈ آپ نے بتانا ہے یا ڈویژن بتانی ہے. تو یہاں پہ آپ نے اپنا گریڈ بتانا ہے. اس کے بعد اگر آپ کا ماسٹر ہے تو آپ نے اس کی ڈگری بھی یہاں پہ اسی طرح ہی بتا دینی ہے جیسے آپ نے بیچلر کی ڈگری ایڈ کی ہوگی. تو یہاں پہ پروفیشنل ایکسپیرینس کا پوچھا جا رہا ہے، اگر آپ کا ایکسپیرینس ہے تو آپ نے اس کی انفارمیشن یہاں پہ بتا دینی ہے. اگر آپ کا ایکسپیرینس نہیں بھی ہے تو آپ اسے خالی چھوڑ سکتے ہیں، یہ ضروری نہیں ہے. تو ہو سکتا ہے کہ آپ کا اگر 1-2 مہینوں کا ایکسپیرینس بھی ہو تو وہ بھی ایڈ کر دیں، کیونکہ یہ آپ کے لیے ایک پلس پوائنٹ ہوتا ہے، آپ کو اس سے پریفرنس ملنے کے چانسز ہوتے ہیں. تو یہ ایکسپیرینس میں جو پوچھا جائے آپ نے وہ صحیح طریقے سے بتا دینا ہے. تو ڈو یو ہیو اینی ڈسیبلٹی، اگر آپ ڈسیبل ہیں تو آپ اس کے لیے یس کر دیں گے، ورنہ آپ نو پہ کلک رہنے دیں گے، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ نے یس پہ کلک کرنا ہے. کلک کر کے آپ نے نیچے اٹیچ یور سی وی پہ آپ نے کلک کر کے اپنی سی وی ایڈ کرنی ہے. اور سی وی آپ نے اس طرح کی کرنی ہے جو پروفیشنل لیول کی ہو، کیونکہ عام طور پر بینکس میں آپ کی سی وی ریکروٹر کو بہت زیادہ اٹریکٹیو ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اس سے یعنی کہ اس کا ایک ذہن بنتا ہے کہ آپ کو وہ مطلب ہائر کرے. تو سی وی کا ڈیزائن آپ نے اس طرح کا بنوانا ہے کہ جو پروفیشنل لیول کا ہو. تو اگر آپ ہماری ٹیم سے سی وی بنوانا چاہتے ہیں، میں آپ کو یعنی کہ اسکرین پر جو نمبر چل رہا ہے آپ اس سے رابطہ کر کے ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ آپ کو سی وی انتہائی مناسب چارجز میں پرووائڈ کر دیں گے. نیچے CNIC کارڈ کی بیک اور فرنٹ آپ نے PDF میں کنورٹ کرنی ہے، پھر آپ نے وہ یہاں پہ اپلوڈ کرنی ہے. اس کے بعد اپنی ایجوکیشنل ڈگریز جو ہیں وہ آپ نے PDF میں ساری کنورٹ کر کے یہاں پہ اپلوڈ کرنی ہے. یہ کر کے آپ نے اسکرول ڈاؤن کرنا ہے اور نیچے آپ نے ایکسپیرینس لیٹر یہاں پہ اپلوڈ کر دینا ہے. اگر نہیں ہے تو پھر اسے خالی چھوڑ سکتے ہیں، اسے بالکل نہ چھیڑیں. اس کے بعد نیچے اپنی پاسپورٹ سائز پکچر آپ نے یہاں پہ لازمی اپلوڈ کرنی ہے، کیونکہ یہ ایک مینڈیٹری فیلڈ ہے، یہاں اسٹیرک بنا ہوا ہے. تو یہ سارا کرنے کے بعد آپ نے اینڈ پر یہ سبمٹ کا بٹن جو ہے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے، تو آپ کا اپلائی کمپلیٹڈ ہو جائے گا. آپ کو نیچے اسکرین کے اوپر یہاں پہ شو بھی ہو جائے گا کہ آپ کا اپلائی کمپلیٹڈ ہو چکا ہے. اب شارٹ لسٹنگ کے بعد آپ سے کانٹیکٹ کیا جائے گا. اب بھی اگر آپ کو کسی چیز کا یعنی کہ سمجھ نہ آئی ہو تو آپ ہم سے پرسنلی کانٹیکٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ آپ کو کوشش کریں گے کہ کمپلیٹ گائیڈ کر دیں. تو اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ یہ چینل سبسکرائب کر دیں، تاکہ اسی طرح کی ویڈیوز آپ کو روز بروز آئے دن ہمارے چینل کے ذریعے نوٹیفیکیشن کے ذریعے حاصل ہوتے رہیں. تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.